बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सैयद हारून रशीद और आप देख रहे हैं न्यूज़ विद हारून चैनल को। सद्दाम हुसैन की फांसी का दिन ईद उल ज़ुहा का दिन मुकर्रर किया गया। 30 दिसंबर 2006 को अवाम के सामने सरेआम सद्दाम हुसैन को वो फांसी दी गई। जब उनको तख्ता-ए-दार पर लाया गया फांसी के लिए तो वो दुरूद शरीफ पढ़ रहे थे। उस टाइम एक बार उन्होंने कलमा शहादत भी पढ़ा। वो रसूलुल्लाह ही ना कह पाया था कि उसका तख्ता नीचे से पैरों से छीन लिया गया और वो इस दुनिया से शहादत की सूरत में रुखसत हो गए। आज दहाइयों तक हुक्मरानी करने वाले का तख्ता ख़त्म हो गया। वो शख्स अगले जहां पर चला गया जिसने 2 मुल्कों पर हमले किए, अपने मुल्क में रहकर ताकत का बेदरेग इस्तेमाल किया, आलमी ताकतों की आंखों में आंखें डाली और फिर खुद एक साजिश का शिकार हो गया। कुछ ऐसा हुआ कि उसकी ही फांसी पर उसके अपने मुल्क के ही लोग जश्न मनाने लग गए। जब से वो गया है तब से उसके मुल्क में बेअमनी बिल्कुल बेकरारी पैदा हो गई है। कोई काम सिर ढंग से नहीं हो रहा और बेअमनी उस मुल्क का मुकद्दर बन चुका है। ये कहानी है सद्दाम हुसैन की, जो इराक़ का सदर था और बहुत दलेर आदमी था। 24 बरस तक तेल की माला माल मुल्क में होने की वजह से पूरी हुक्मरानी 24 साल की इराक़ में रहकर उसको कोई चैलेंज नहीं कर सका। हर चीज़ पर उसका कंट्रोल था और मुखालिफिन उसके नाम से ही कांपते थे। 28 अप्रैल 1937 में इराक़ के एक छोटे से गांव में सद्दाम हुसैन वो पैदा हुए। सद्दाम हुसैन की पैदाइश से पहले ही उनके वालिद और भाई का कैंसर की वजह से इंतकाल हो चुका था। सद्दाम हुसैन की पैदाइश के बाद उसकी मां ने दूसरी शादी कर ली। सद्दाम का जो दूसरा बाप है वो इसे तशद्दुद का निशाना बनाता रहा और सद्दाम हुसैन वो 10 साल की उम्र में अपने घर से भाग गए और बगदाद में अपने चचा के पास वो चले गए। चचा के ज़ेरे साए उसने तालीम हासिल की और उसके बाद उन्हें सियासत का शौक़ था और उन्होंने सियासत में एक कदम जमाना शुरू कर दिया। सद्दाम जैसे ही 20 बरस का हुआ तो उसने तालीम छोड़कर मुखालिफ पार्टी सियासी पार्टी को उन्होंने ज्वाइन कर लिया। एक छोटी सी पार्टी को इन्होंने ज्वाइन कर लिया जिसकी बहुत तादाद छोटी थी, सिर्फ 300 के करीब। सद्दाम हुसैन के ये पार्टी ज्वाइन करने के 1 साल के बाद ही उसका ख़त्मा हो गया और बादशाही उसका निज़ाम को ख़त्म कर दिया गया। सद्दाम हुसैन ने मंसूबा बनाया कि सदर को कत्ल कर दिया जाए। अपने ही साथियों के साथ सद्दाम हुसैन ने उस पर हमला किया लेकिन वो बच गया और अपने पकड़े जाने के खौफ से वो मुल्क से गायब हो गया। और जब सद्दाम हुसैन की पार्टी की हुकूमत आई तो फिर वो वापस आए। अभी 13 दिन ही पार्टी को सिर्फ हुए थे कि सद्दाम हुसैन ने एक ऐसा कदम उठाया जो दुनिया में अभी तक याद किया जा रहा है। कहा जाता है कि अब्दुल नाइक उस वक्त के वज़ीर आज़म थे और ये भी ख़तरा था कि ये बगावत में किरदार अदा कर सकते हैं। सद्दाम हुसैन ने जिला वतनी के दौरान ही उनको किसी बैरून मुल्क में कत्ल करवा दिया। अब सद्दाम हुसैन इराक़ के दूसरे ताकतवर तरीन इंसान बन चुके थे। पार्टी के पीछे कुछ और ही था। सद्दाम हुसैन पार्टी के पीछे रह के तमाम मामला सद्दाम हुसैन ही चलाते थे। सद्दाम हुसैन वो फ़ौज में एक जनरल का ओहदा भी पा चुके थे और अपनी ताकत की ग्रिप को बहुत मजबूत कर चुके थे। 16 जुलाई 1979 को सद्दाम हुसैन ने सदर को वो इस्तीफ़ा देने पर मजबूर कर दिया और खुद मुल्क के सदर बन गए। इराक़ के सदर भी थे और फ़ौज के सुप्रीम कमांडर भी थे। सदर बनते ही सद्दाम हुसैन ने अपनी पार्टी में से गद्दारों को साफ़ करने का फ़ैसला कर लिया और 16 जुलाई को ठीक वो सदर बने और 22 जुलाई को उन्होंने बाज़ रहनुमाओं का अजलास बुला लिया और इस कॉन्फ्रेंस थी उसमें डबल गेम करने वाले पार्टी के मेंबरान थे उनके नाम 68 लोगों के पढ़कर सुनाए गए और इन 68 रहनुमा का ऊपर बेवफा और गद्दार का लेबल लगाकर उनको कमरे में से निकाल दिया गया और जैसे ही ये कमरे से निकले इनको गिरफ़्तार कर लिया गया और बाद में इनको सबको सज़ाए मौत सुनाई गई। लेकिन सज़ाए मौत से पहले ही फायरिंग स्क्वाड के ज़रिए इन तमाम को कत्ल करवा दिया गया। इधर ईरान खमीनी अपनी सदारत भी संभाल चुके थे और इधर
صدام حسین بھی اپنا عہدہ سنبھال چکے تھے اور دونوں کی بہت ہی پرانی مخالفت تھی۔ 1980 میں جو ہے صدام حسین نے ایران پر حملہ کر دیا اور یہ جنگ 8 سال تک جاری رہی۔ دونوں طرف سے حاصل کسی کو بھی کچھ نہیں ہوا، لیکن 10 لاکھ کے قریب دونوں طرف سے جو ہے لوگ جان اپنی جو ہے وہ مٹا چکے تھے۔ ایران سے جنگ ختم ہوتے ہی صدام حسین نے دوبارہ جو ہے پنگا ایک نئے ملک سے لینا شروع کر دیا اور وہ ملک تھا کویت، اور اس نے پہلا مطالبہ جو کویت سے یہ کرنا شروع کر دیا کہ وہ عراق کا جو ہے وہ قرضہ معاف کرے۔ جب کویت نے انکار کیا تو صدام حسین نے تیل کی قیمتیں بڑھانے کا مطالبہ پیش کر دیا، اور آخر کار ہوا کیا کہ 1990 میں ایک چھوٹے سے ملک کویت پر جو ہے صدام حسین نے حملہ کر کے اس پر قبضہ کر لیا۔ عالمی طاقتیں جو تھی وہ ان تمام سازشوں کو اور صدام حسین کی ایکٹیویٹی کو سب کچھ وہ دیکھ رہے تھے، اور ان تمام چیزوں کو دیکھنے کے بعد جو ہے عالمی طاقتوں نے ایک جو ہے بہت بڑا جو ہے آپریشن جو ہے لانچ کرنے کا معاہدہ کیا، اور امریکہ کی پوری فوج نیٹو نے مل کر جو ہے چند ہی دنوں میں عراق کی فوج کو تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ اور اس حملے کے بعد جو ہے صدام حسین نے پھر کسی بھی ملک پر حملہ کرنے کا نہیں سوچا۔ جنوری میں صدر بش نے جو ہے صدام حسین کا تختہ الٹنے کا جو ہے حکم جاری کیا، اور عراق کے پاس وسیع پیمانے پر جو ہے تباہی پھیلانے والے جو ہے ہتھیار جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اقوام متحدہ کے انسپیکشن اور ہتھیار جو ہے فائنڈ کرنے والی کمپنیوں نے ان کو کچھ نہ ملا وہاں پر۔ امریکہ نے مارچ 2003 میں جو ہے اس پر حملہ کر دیا عراق پر۔ 3 ہفتوں میں ہی صدام حسین کی 24 برس کی جو حکمرانی تھی اس کو تہس نہس کر کے رکھ دیا، اور اس کی فوج جو ہے وہ پارا پارا ہو گئی، اور اپریل تک امریکہ کا عراق پر مکمل طور پر جو ہے وہ قبضہ ہو چکا تھا۔ اب صدام حسین جو ہے فرار ہو چکے تھے، اور اس کی گرفتاری کے لیے امریکہ نے بہت بڑے آپریشن جاری کر دیے۔ سرچ آپریشن بڑھتا گیا، ٹیکنالوجی بڑھتی گئی، اور آخر کار صدام حسین جو وہ پکڑے گئے۔ آخر کار دسمبر میں وہ صدام حسین کے پاس جا پہنچے۔ صدام حسین وہاں سے ملے جہاں پر کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ وہ اپنے گھر کے قریب جو ہے ایک بینکر میں سے ملے، اور صدام حسین کو ایک توہین آمیز جو ہے رویے سے جو ہے ان کو گرفتار کیا گیا۔ جب ان کو بینکر سے نکالا گیا تو ان کی داڑھی بہت زیادہ بڑی ہوئی تھی، خوف و ہراس تھا ان پر، اور دیکھنے والے یہ کہہ رہے تھے کہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ان کی داڑھی لمبی ہو چکی تھی، بال بہت بڑے ہو چکے تھے، اور وہ کئی دنوں یا ہفتوں سے نہائے بھی نہیں۔ گرفتار کرنے کے بعد صدام حسین کے خلاف تقریباً 150 سے 200 جو ہے قتل ہو چکے تھے لوگ، ان کے خلاف مقدمہ چلایا گیا۔ عراق میں رہ کر جو ایک ٹرائل حکومت نے جو ہے اس کا مقدمہ لڑا، جو کہ امریکہ کی کٹ پتلی تھی حکومت، تو اس میں جو ہے اس کو سزائے موت دے دی گئی۔ 1982 کے بعد جتنے بھی قتل و غارت کچھ بھی ہوا، جو بھی ہوا، اور تمام معاملہ جو طے پائے، اس میں ان کو سزائے موت دے دی گئی۔ صدام حسین ایک بڑا دلیر آدمی تھا، اس نے عدالتوں میں کھڑے ہو کر کہا کہ اصل مجرم میں نہیں ہوں، اصل جو مجرم ہے وہ امریکہ ہے۔ پہلی پیشی پر صدام حسین کو جج نے کہا کہ اپنا جو ہے وہ اپنی شناخت کرائی جائے۔ صدام حسین نے جج کو مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ تم ایک جج ہو اور عراقی ہو، تمہیں نہیں پتہ میں کون ہوں؟ اور ٹرائل کے دوران بھی عراقی صدر جو ہے اس گھمنڈ میں رہے کہ وہ آج بھی جو ہیں عراق کے صدر ہی ہیں۔ صدام حسین کی جو ہے پھانسی کے لیے وہ عید الاضحیٰ کا دن مقرر کیا گیا۔ 29 دسمبر 2006 میں عوام کے سامنے سر عام پیش کیا گیا۔ سر عام ان کو پھانسی دی گئی، اور تمام لوگوں نے ان کے سر عام جو ہے ویڈیوز کلپس بنائے گئے، اور یہ ویڈیو منٹوں میں ہی پوری دنیا میں پھیل گئی۔ جب صدام حسین کو تختہ دار پہ لایا گیا تو وہ درود شریف پڑھ رہے تھے، اور انہوں نے ایک بار کلمہ شہادت بھی پڑھا۔ وہ ابھی رسول اللہ ہی کہنا پایا کہ جو ہے اس کے پیر جو ہیں تختے سے نیچے لٹکا دیے گئے اور تختہ کھینچ دیا گیا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور نیوز ود ہارون چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔